अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ सुबूही उस्मान और आप देख रहे हैं सुबूही का पाकिस्तान। दोस्तों, आज एक बहुत ही तकलीफ़ दे स्टोरी जो है मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। स्टोरी कहाँ से है, शहर का नाम मैं आप लोगों को नहीं बता सकती। हाँ, इतना ज़रूर है कि ये पाकिस्तान के ही ये वाक़या जो है पाकिस्तान के एक शहर में पेश आया है। पाकिस्तान के एक गुंजान आबाद शहर में पेश आया है और किन के साथ पेश आया है उन लोगों का नाम भी मैं आपको नहीं बता सकती। किन ज़रायों तक ये ख़बर मुझ तक पहुँची है, ये स्टोरी मुझ तक पहुँची है, वो भी मैं सीगा राज में रखना ज़रूरी समझती हूँ। क्योंकि पहले ही इतनी दुख की बात है, इतनी तकलीफ़ की बात है कि उसके बाद जो है किन के साथ हुआ, किस तरह से हुआ, ये सब बताना काबिल गौर नहीं है। जिस बात की वजह से मैं ये वीडियो बना रही हूँ, जो पैगाम मैं उन वालिदैन तक पहुँचाना चाह रही हूँ, मेरी कोशिश है कि ये पैगाम उन तक पहुँचे, वो इसको सोचें और इसको समझें। दोस्तों, पाकिस्तान के एक शहर में एक बच्चा पैदा होता है। उस बच्चे की प्रेगनेंसी में जो डॉक्टर्स हैं उसके वालिदैन को 7 महीने तक ये बताते रहते हैं कि आपके यहाँ लड़का पैदा होगा, आपके यहाँ लड़का पैदा होगा। अब जब प्रेगनेंसी के 7 महीने गुजर जाते हैं तो डॉक्टर्स ये बताते हैं कि नहीं, हम इस बात पर कंफर्म नहीं है कि ये लड़का है या लड़की है। उसके बाद डिलीवरी से कुछ ही अरसा पहले डॉक्टर्स वालिदैन को ये भी बताते हैं कि बच्चा नॉर्मल नहीं है, बच्चे का सर भी छोटा है और उसके अलावा लड़का या लड़की की जो है ये कंफर्म भी नहीं हो रहा है कि बच्चे की सेक्स क्या है। तो और ऑक्सीजन वगैरह का भी मसला है, जिसकी वजह से ऐसा लगता है कि बच्चा डिलीवर होने के बाद, बच्चे की पैदाइश होने के बाद जल्दी ही ख़त्म हो जाएगा, जल्दी ही अल्लाह को प्यारा हो जाएगा, इस बच्चे का बचना मुश्किल ही है। अच्छा, वालिदैन क्योंकि पहले ही बहुत ज़्यादा मायूस हो चुके थे इस तरह की बात सुनकर के। पहले उनको लड़का बताया गया, फिर उसके बाद ये कहा गया कि इस बात में कोई सदाकत नहीं है कि ये वाकई लड़का होगा या फिर लड़की होगी। उसके बाद फिर ये बताया गया कि बच्चा नॉर्मल भी नहीं है। तो वालिदैन ज़हनी तौर पर पहले भी ख़ुद को तैयार कर ही चुके थे। बच्चे का जो वालिद था उसने अपनी तरफ से इंतहाई अक्लमंदी, उसने ये सोचा कि ये शायद बहुत अक्ल का काम होगा और जिस तरह से अल्लाह रहम करे, उसको लगा कि शायद मेरा लोगों के आगे तमाशा बन जाएगा ऐसी औलाद के बाद। तो उसने ये काम किया कि उसने अपने रिश्तेदारों में बच्चे की डिलीवरी के साथ ही ये ख़बर दे दी, खुद ही ये ख़बर दे दी कि हमारा बच्चा पैदा होते ही फौत हो गया। अब दोस्तों, बच्चा 9 दिन पहले तक, अब मेरा ख़्याल है आज उस बच्चे को 10 दिन हो चुके होंगे, 10 दिन पहले ये बच्चा पैदा हुआ है। और जैसे ही बच्चा पैदा हुआ तो उसके वालिद ने अपने रिश्तेदारों को ये ख़बर दे दी कि हमारा बच्चा जो हुआ है वो होते ही फौत हो गया है। बच्चे की ज़ाहिरी हालत, जब बच्चा पैदा हुआ तो उसका सर बहुत ही छोटा था और क्या कहते हैं, जो पाँव थे उसके वो पेट की तरफ मुड़े हुए थे, जिसको कि आप कह लें कि पैदाइशी जिस तरह से पोलियो होता है उस तरह से उसके पाँव जो है पेट की तरफ मुड़े हुए थे, वो सीधे नहीं हो रहे थे। जिस तरह पेट की तरफ आपने झुकाए होते हैं उस तरह से उसके पाँव बेंड थे, जिसको सीधा करने से बच्चे को तकलीफ़ हो रही थी क्योंकि वो नेचुरली उसी तरह थे, वो सीधे नहीं हो सकते थे। ना सिर्फ बच्चे का सर छोटा था, बच्चे के पाँव सीधे नहीं हो रहे थे, उसके साथ साथ जो इंतहाई तकलीफ़ की बात थी वो ये कि बच्चा जो है ना तो लड़की था और ना ही लड़का था। जी हाँ, बच्चे की सेक्स जो है ना ही लड़की थी ना ही लड़का था। आप लोग समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रही हूँ। अब ये जो वालिदैन थे इन्होंने पहले ही अपने रिश्तेदारों में ये कह दिया कि हमारा बच्चा पैदा होते ही फौत हो गया है, और डॉक्टरों के मुताबिक जिस तरह डॉक्टरों ने कहा था कि बच्चे को कुछ थोड़ा बहुत ऑक्सीजन का भी इशू है, तो इसी तरह जैसे ही बच्चा पैदा हुआ तो उसको सांस लेने में भी दुश्वारी हो रही थी, उसको ऑक्सीजन वगैरह प्रोवाइड की गई। लेकिन अल्लाह पाक के मौजज़े आप देखें कि आज 10 दिन हो चुके हैं, बच्चे की ऑक्सीजन हट चुकी है और बच्चा नेचुरली कुदरती तौर पर ख़ुद से सांस ले रहा है और बहुत अच्छे से वो मतलब उसके दिन जो हैं वो शब रोज़ जो हैं वो गुज़र रहे हैं, मतलब नॉर्मल तरीके से सांस लेते हुए बच्चा बाकायदा तौर पे हयात है। अब जो बच्चे के वालिद हैं वो शदीद जो है कशमकश का शिकार हैं, उनको समझ नहीं आ रहा है कि वो क्या करें, क्योंकि वो अपने रिश्तेदारों में पहले ही ये बता चुके हैं कि मेरा बच्चा पैदा होते ही फौत हो चुका है। बच्चा जो है वो ज़ाहिरी तौर पे इस तरह का है कि जिसको मैं किन अल्फाजों में ये बात कहूँ कि जिसको वालिदैन ख़ुद भी ये नहीं सोच रहे हैं कि हम इसको घर लेकर जाएं, बच्चा हॉस्पिटल में ही है। वालिदैन ने बच्चे के हॉस्पिटल में रहते हुए ही ऐसी, ये वालिदैन का कहना है कि हमने ऐसी एनजीओ से रब्ता किया जो कि इस तरह के बच्चों को अडॉप्ट करती हैं। ईडी के बहुत सारे ऐसे इदारों से रब्ता किया जिन्होंने बाहर झूले लगाए होते हैं कि बच्चों को यहाँ ना फेंकें, वहाँ ना फेंकें, झूले में रख जाएं।
ان کو بتایا گیا، ان سے کہا گیا، گزارش کی گئی کہ آپ اس بچے کو لے لیں، تو انہوں نے صاف انکار کر دیا بچے کو لینے سے۔ چلیں، یہ اب اس بات میں سچائی ہے کہ نہیں کہ واقعی اداروں سے رابطہ کیا گیا ہے یا نہیں، واقعی اداروں نے اس بات سے انکار کیا ہے یا نہیں کہ وہ بچے کو لیں گے یا نہیں۔ میں ان والدین کو اپنی طرف سے ایک جو ہے ایڈوائز کرنا چاہوں گی۔ میں جانتی ہوں کہ یہ بہت ہی مشکل بات ہے، بہت ہی مشکل ترین اور آزمائش کی گھڑی ہے ان کے لیے۔ کہہ دینا یہ آسان ہے کہ میں اس طرح سے کہہ رہی ہوں، لیکن کرنے والے کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کو آگے کیا کیا کچھ کرنا پڑے گا۔ لیکن دیکھیں، ہر چیز ڈاکٹرز نہیں بتا سکتے۔ زندگی موت کا فیصلہ کرنے والی اللہ پاک کی ذات ہے۔ ڈاکٹروں نے آپ سے کہا کہ وہ لڑکا ہوگا، لیکن وہ نہ لڑکا نکلا نہ ہی لڑکی نکلی۔ ڈاکٹروں نے آپ سے کہا کہ اس کے پیدا ہونے کے بعد اس کا بچنا بہت مشکل ہے، لیکن آج 10 دن گزر رہے ہیں، بچہ زندہ ہے، ٹھیک ہے، بالکل صحیح نارمل طریقے سے سانس لے رہا ہے۔ تو آپ لوگ اس طرح کر کے کہ اس بچے کو گھر بھی نہ لے جا کر آپ کیوں اپنی آزمائشوں کو بڑھا رہے ہیں؟ کیوں اللہ پاک کے آگے گناہ گار ہو رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے اگر ایسی چیز آپ کو دی ہے تو آپ یہ سوچ ہی نہیں سکتے کہ اس کے بدلے میں وہ آپ کو کیا کیا کچھ عطا کرے گا۔ اور ہو سکتا ہے یہی آپ کی آزمائش ہو کہ کیا اس طرح کی اولاد ہوتی ہے تو آپ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، اس کی خدمت کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ آپ یہ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ گھر جانے کے بعد وہ بچہ طویل زندگی جیے گا یا وہ جیتا رہے گا اور آپ کو اس کے ساتھ بہت زیادہ محنت کرنی پڑے گی یا بڑی کوئی تکلیف دہ زندگی گزارنی پڑے گی؟ ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو گھر لے کر جائیں اور 1 سے 2 گھنٹے کے بعد بچے کی ڈیتھ ہو جائے۔ یہ اللہ پاک کا ایک امتحان ہے آپ والدین کے لیے۔ آپ اس امتحان میں پورا اترنے کی کوشش کیجئے۔ اس بچے کو اس کی ماں کے علاوہ کوئی بھی ایکسیپٹ نہیں کرے گا، اور ماں ہر صورت میں اس کو ایکسیپٹ کرے گی۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی ماں اپنے اس طرح کے بچے کو چھوڑ دے۔ ماں تو کیا چیز ہوتی ہے، ماں اپنی کیسی بھی اولاد کو نہیں چھوڑتی۔ میرا آپ لوگوں کو یہ مشورہ ہے، کیونکہ اب یہ لوگ جو ہیں یہ مشورہ چاہ رہے ہیں کہ اب ہم اس بچے کا کیا کریں۔ انتہائی تکلیف کے ساتھ، افسوس کے ساتھ دوستوں، میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ان لوگوں نے ہاسپٹل میں، کیونکہ ڈاکٹروں نے یہ کہا تھا کہ بچے کا پیدا ہونے کے بعد بچنا مشکل ہے، تو انہوں نے ہاسپٹل میں بیٹھ کر اتنی دیر ویٹ کیا کہ مطلب جس طرح سے ڈاکٹروں نے کہا ہے تو یہ ختم ہو جائے تو پھر ہم اس کو لے کر جائیں، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ تو پھر یہ لوگ چلے گئے اور بچہ ہاسپٹل میں موجود رہا۔ میں ان والدین کو کچھ بھی نہیں کہہ رہی ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ نے جو کیا آپ نے غلط کیا، یا بس جو تھا آپ سے ہو گیا، لیکن اب جو ہے آپ اس کو یہ دیکھیں کہ آپ اس بچے کو اپنے گھر لے کر جائیں۔ آپ کا امتحان اللہ پاک کی طرف سے اتنا ہی ہے کہ آپ کریں گے کیا؟ کیا آپ اس کو اسی طرح سے تڑپنے کے لیے چھوڑ دیں گے؟ آپ یہ ویٹ کریں گے کہ کوئی اور اس کو ایکسیپٹ کرے، کوئی اور اس کو لے کر جائے، یا پھر آپ کی اپنی حق حلال کی وہ اولاد ہے آپ اس کو خود گھر لے کر جائیں؟ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو تکلیف کا ایک دن بھی نہ دکھائے، پتہ نہیں کتنی اس بچے کی زندگی لکھی ہو یا کتنی نہ ہو، لیکن آپ کے درجات تو اللہ کے سامنے بلند ہو جائیں گے کہ اللہ نے آپ کو جس طرح کی بھی چیز دی، آپ نے صبر کے ساتھ اس کو لیا، نہ صرف اس کو لیا، اس کو ایکسیپٹ کیا، بلکہ اس کی خدمت کی، چاہے وہ 1 گھنٹہ ہو، چاہے وہ 1 دن ہو، چاہے وہ 1 سال ہو۔ آپ کی اولاد کو آپ ہی سنبھالیں گے، کوئی اور نہیں سنبھالے گا۔ اپنے جو درجات ہیں ان میں اضافہ کیجئے، گناہوں کو مت بڑھائیے۔ آپ جتنا ٹائم ضائع کریں گے، جتنی دیر وہ بچہ ہاسپٹل میں گزارے گا، اور آپ اس سوچ و بچار میں پڑے رہیں گے اور اداروں سے رابطے کرتے رہیں گے، آپ کے گناہ بڑھیں گے۔ اس سے زیادہ اور میں کچھ نہیں کہہ سکتی۔ ملتی ہوں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔